आज की मजलिस-ए-हुसैन अलैहिस्सलाम अलवाती सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में शुरू होने जा रही है। ये मजलिस हमारे बरदर बुज़ुर्ग हाजी अब्बास रज़ा शाह साहब रिजवी के वालदैन शरीफ़ैन, इनकी मरहूमा अहलिया कनीज़ फ़ातिमा रिजवी और इनकी बहुओं के मरहूमीन मरहूमात और इनकी भावज के मरहूमीन मरहूमात और इनके दीगर जो आयज़ और अकरबा रिजवी फैमिली के दुनिया से तशरीफ़ ले गए। ये इस रमज़ान अलमुबारक की आखिरी मजलिस-ए-हुसैन अलैहिस्सलाम है शब जुमा की। ये फैमिली शब जुमा में शब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में दुआए कुमैल हदीसे किसा हदीसे वारिस ज़ियारत वारिस का अहतमाम करती है और मजलिस-ए-हुसैन अलैहिस्सलाम का अहतमाम करती है। थ्रू आउट द ईयर ये मजलिस जारी होती है, तो रमज़ान के अंदर भी हमने इस मजलिस को कंटिन्यू रखा। मैं सबसे पहले दावत देता हूँ जवार खावर अब्बास को कि वो आए और खिताब करें। जवार खावर अब्बास नीचे नाम लिख दें, जवार खावर अब्बास। नात है आलम है जो शबी चलाता ले चलाता है जे चलाते हैं जे आई चलाता जे चलाता है शबी जबाने जे चलाम है जे आलमता है सब आई जे चला है हुसैन आई जे चला मौला पास आई चला लुटे है उसे जई चलाता मौला आई चलाता आई चले हुसे आई चला। अब मैं दरख्वास्त गुजार हूँ शायर अहल बैत जनाब शुएब आबदी साहब से कि अच्छा ठीक है, तो मैं दरख्वास्त करता हूँ जनाब जाकिर अहल बैत सैयद अज़हर मेहदी ज़ैदी साहब से कि वो तशरीफ़ लाएं। बावाज़ बुलंद सलावात सलाम के चंद अशआर। हुसैन की दुख भरी कहानी सदा ये दुनिया सुना करेगी, जो रो पड़ेगा इसे जहां में अली की बेटी दुआ करेगी। अजीब माँ है जो छह महीने कलाल कुर्बान कर रही है, कभी जो असगर की याद आई रुबाब जिंदा में क्या करेगी। हुसैन बाकर से कह रहे थे मेरी सकीना के साथ रहना, सफर के हर मोड़ पर ये बच्ची तुम्हें दिलासे दिया करेगी। हुसैन की दुख भरी कहानी सलावत है।
حسن یہ کلام کہتا ہوں کہ دنیا یہ چار دن کی ہے امتحان ہمارا، جنت بنے گی آخر پھر گلستا ہمارا، اور لے کے ولائے حیدر دنیا میں آنکھ کھولی دیکھو خدا ہے کتنا یہ مہرباں ہمارا، اور اے مشکلات دنیا اتنا نہ تم اکڑنا ایک فاطمہ کا بیٹا ہے پاسباں ہمارا۔ اور شیر سنی کہتا ہوں، قربان ہو کہ شے پہ کہتا تھا ہر سپاہی اب کیا کبھی مٹے گا نام و نشاں ہمارا، اور زینب کو آسرا تھا دل پٹ رہا تھا لیکن توقع رسن میں آگے ہے سارباں ہمارا۔ اور یہ مختہ ہے حضور، کہتا ہوں بچھڑے شجاع مسافر لیکن سفر ہے جاری کوثر پہ ایک ہوگا پھر کارواں ہمارا۔ درود بر محمد والے محمد۔ مومنین اکرام اور مومنات، ہم ہمیشہ اس مجلس کو تلاوت قرآن سے شروع کرتے ہیں کیونکہ ہمارا پورا دورہ قرآن کا ہو چکا تھا، اس لیے اس فولڈر میں اگر آپ تلاوت نہ دیکھیں تو تلاوت ہو چکی ہے، آلموسٹ دو قرآن ہم نے ختم کر لیے ہیں، تھوڑا سا تیسواں پارا دوسرے ختم قرآن کا باقی ہے، کل انشاءاللہ 6:30 بجے ٹھیک ختم قرآن ہوگا۔ آپ تمام حضرات و خواتین سے کل شرکت کی استدعا ہے، اور انشاءاللہ 7 بجے کل مجلس بھی ہوگی، آج کی طرح نہیں آنا پلیز کیونکہ کل مجلس بالکل 7 بجے شروع ہو جانی، مہربانی 6:30 سے 7 بجے تک ختم قرآن ہوگا، پورے 7 بجے مجلس شروع ہو جائے گی، وقت پہ تشریف لے آئیں۔ یہ 18 جیٹھ کی مجلس ہے یوم عاشور کی مناسبت سے، اور یہ سلسلہ ہفتہ اتوار اور پیر کو بھی جاری رہے گا بلکہ آخر رمضان تک انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان